बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मामला कुछ यूं है जनाब के 24 घंटे भी नहीं निकल सके और दावे तो बहुत किए जाते हैं, लेकिन जाहिर है कि आपकी जेब में कुछ हो तो ही बात बन सकती है। कल एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान जो है वो पाकिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया गया और बताया गया कि ये 75 या 76 साल तारीख के अंदर पहली बार हुआ है। हालांकि एक मामूल में पाकिस्तान इस किस्म की चीजें करता है, लेकिन खैर उसको छोड़ के उसके फौरन बाद हुकूमत ने हमें बताया कि देखिए अब परेशानी खत्म हो गई है, हमें IMF नहीं चाहिए, हमें दोस्त ममालिक बेल आउट करेंगे और हमारे पास प्लान बी आ गया। लोगों ने कहा कि देखिए ये रियलिस्टिक बात नहीं हो रही। उसके बाद कुछ लोग जो आजकल नए नए करीब गए हैं, कामरान खान साहब जैसे, उन्होंने बता दिया कि मार्केट के अंदर बहुत इस्तेकाम आ गया है, डॉलर देखे कहां पे है, इंटर बैंक और सरकारी जो ओपन मार्केट है उसके अंदर कोई ज्यादा फर्क नहीं है। लेकिन उसके फौरन बाद हुआ तो हुआ क्या? अब मैं आपके सामने खबरें रखना चाहता हूं, प्लान बी का, ये सारी बातें हैं, लेकिन ग्राउंड के ऊपर रियलिटी क्या? शहबाज शरीफ फ्रांस के लिए रवाना हो गए हैं। फ्रांस रवाना होने से पहले MD IMF से मुलाकात के लिए वक्त मांगा जा रहा है। पहली खबर ये है। दूसरी खबर कल मैंने आपको दी थी और मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान के जो फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार है, उन्होंने बरतानवी हाई कमिश्नर के साथ एक मुलाकात की है और ये मुलाकात वर्चुअल मुलाकात है। चले यहां तक ठीक है। दूसरे नंबर के ऊपर आज की लेटेस्ट खबर सुन लीजिए कि आप माने या ना माने, बड़े घर का दरवाजा पाकिस्तान में खटखटाना पड़ता है तो ही मसाइल हल होते हैं। आज अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद से खबर आई है और खबर यह है कि इसहाक डार जो है वो अमरीकियों के पास पहुंचे हैं और उनसे कहा है कि माई बाप मदद करें। हालांकि हमें बताया गया था कि हमें जियोपॉलिटिकल सिचुएशन का सामना है। अगर जियोपॉलिटिकल का सामना है तो जाहिर है अमेरिका उसमें शामिल होगा, तो हम अब उनसे मदद क्यों मांगने जा रहे हैं? इस बात का कोई सवाल किसी के पास जवाब नहीं है। अगर हमारा उनके बगैर चारा नहीं है तो हम बढ़के क्यों मार रहे हैं? हम वो बातें क्यों कर रहे हैं जो प्रैक्टिकल नहीं है? इस सवाल का जवाब भी कोई नहीं है। अब डोनाल्ड ब्लूम और इसहाक डार के दरमियान मुलाकात हुई है और उस मुलाकात के दौरान कहा यह गया है कि एक तो बाहमी जो दिलचस्पी के उमूर हैं उनके ऊपर गुफ्तगू की गई है और IMF के साथ जो डेडलॉक है उसके ऊपर बातचीत की गई है और अमरीकी सफीर से स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए ताउन की दरखास्त की गई है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि ये इसहाक डार और डोनाल्ड ब्लूम की पहली मुलाकात नहीं है, बल्कि इससे पहले जो दीगर कोशिशें भी हुई और इससे पहले भी इसहाक डार जो है वो डोनाल्ड ब्लूम से मिल चुके हैं, लेकिन कोई मसला हल नहीं हुआ था। अब वो कैसे मसला हल करेंगे या हमारी क्या मदद करेंगे, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल होगा और हुकूमत इस बारे में, हुकूमत के पास तो बड़े तजर्बाकार लोग हैं, कैसे फजलुर रहमान जैसे, उनकी जमात के अब्दुल गफूर हैदरी बता रहे थे कि जो CPEC वाला मामला है ना, इसका तस्वुर बुनियादी तौर पे जब ये कमेटी के चेयरमैन थे, खारजा कमेटी के, तो उस वक्त इन्होंने उनको दिया था और ये उनकी तरफ से नहीं आया था, बल्कि ये तो पाकिस्तान की जानिब से और ये फजलुर रहमान की तरफ से आया था। बिल्कुल ठीक है। अब देखिए हुकूमत नहीं चल रही, हुकूमत की को डिलीवर करने के लिए कुछ भी नहीं है, तो वो क्या कर रहे हैं? वो सारे का सारा गुस्सा निकाल रहे हैं। वो गुस्सा किस पे निकाल सकते हैं? वो गुस्सा पाकिस्तानियों पे निकाल सकते हैं, पाकिस्तान के लोगों पे निकाल सकते हैं। टैक्स की मद में नहीं है, गिरफ्तारियों की सूरत में। रात को खबर ये आई कि गुलाम सरवर खान जो हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक विफाकी वजीर हैं, उनको उनके एक दोस्त के घर से गिरफ्तार कर लिया गया। सिर्फ उनको ही नहीं बल्कि उनके बेटे मंसूर हयात खान को भी गिरफ्तार किया गया और उनके भतीजे अम्मार सिद्दीक को भी गिरफ्तार किया गया। बताया गया जी वो 9 मई के वाकयात के अंदर मुलव्वस है। अच्छा, एक छापा चकवाल में मारा गया, वहां पे जो रहनुमा थे तहरीक इंसाफ के जो ज़राई सदर हैं, उनका बेटा जो स्टूडेंट है वो छुट्टियां गुजारने घर आया हुआ है, उसको गिरफ्तार करके ले गया। चलें, यहां तक भी सूरत हाल जरा बनती तो बिल्कुल ठीक था। उससे आगे चौधरी परवेज इलाही की कल जमानत हुई और जमानत होने के बाद आज जैसे ही वो कैंप जेल से बाहर आए तो FIA ने मनी लॉन्ड्रिंग वाले केस के अंदर उनको गिरफ्तार कर लिया, जिसके बाद उनको अदालत पेश किया गया। यानी यहां तक भी बात नहीं है। जरा एक और खबर सुन लीजिए, जरा सहाफियों की तरफ भी बात कर लेते हैं। और साबिर शाकिर साहब मुल्क से बाहर हैं, उनके खिलाफ गद्दारी के मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, मोहित पीरजादा के खिलाफ हो रहे हैं, बाकी सबके खिलाफ हो रहे हैं। तो आज मालूम यह पड़ा है कि साबिर शाकिर के घर से छापे के दौरान क्लैशनकोफ और गोलियां बरामद हुई हैं और इस्लामाबाद पुलिस ने बाकायदा मुकदमा दर्ज कर लिया। यानी एक शख्स जो है वो मुल्क से बाहर है और उसके घर से ये सारा कुछ बरामद करके तो उनको
گرفتار کرنے کا یا وہ سارے کا سارا پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کل ایک ایسی ہی کوشش عمران خان کے بارے میں بھی کی گئی اور انسداد دہشت گردی عدالت سے عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کیے گئے، جس کے اوپر عمران خان آج ATC میں پیش ہوئے اور 2 مقدمات کے اندر ان کی جو عبوری ضمانت ہے وہ 7 جولائی تک منظور کر لی گئی ہے۔ ایک ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے، دوسرے نمبر کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ کوئٹہ کے اندر ایک اہم معاملہ ہے جو عمران خان کے خلاف کیس بنایا گیا، اس میں عمران خان کا نام ڈالا گیا، اس کے اندر بھی آج لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی 3 جولائی تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے۔ معلوم یہ پڑا کہ عمران خان کوئٹہ جانا چاہتے تھے، لیکن حکومت کے دباؤ کے اوپر ان کے وکیل نے بتایا کہ جناب ان کو ٹکٹ ان کا کینسل کیا یا ان کو بکنگ نہیں دی گئی، جو بھی ان کی تھا۔ اشتیاق جو خان صاحب ہیں جو ہائی کورٹ کے صدر بار ہیں، ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں، تو انہوں نے بھی اس سلسلے میں آج ان کی وکالت کی۔ تو فی الحال عمران خان جو ہے وہ واپس زمان پاک پہنچ گئے ہیں۔ لیکن دوسری جانب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کوئٹہ میں جو JIT ہے انہوں نے عمران خان کو 26 جون کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے کہ آپ 26 جون کو آئیں۔ ظاہر ہے کہ 26 جون کو اگر آپ گرفتار کر لیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو بڑی عید ہے آپ کو وہ بھی کسٹڈی کے اندر ہی گزارنی پڑے گی۔ یہاں بہت عقل مند لوگ ہیں اور وہ آتے رہتے ہیں۔ رات کو میرے پاس خبر آئی تھی اور وہ یہ تھی کہ جو پولیس اہلکار ہیں وہ زمان پارک پہنچے ہیں، اور زمان پارک پہنچ کے خبر یہ گرفتاری، تو جب میں نے چیک کیا تو پتہ یہ چلا کہ جو یہ ریس کورس تھانہ ہے اس کے جو SHO ہیں وہ گئے تھے اور وہ وارنٹ کی تعمیل کے لیے ہی وہاں پہ گئے تھے، اور اس وارنٹ کی تعمیل کے بعد جو ہے وہ واپس آ گئے۔ اچھا، یہ سارا کچھ ہونے کے بعد ذرا جہاں بہت ساری باتیں ہیں، میں آپ کو صرف ایک خبر BBC کی دینا چاہتا ہوں۔ آپ اندازہ کر لیجئے، جب میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا ہے کہ ہمارے حالات کیا ہے، IMF کیا ہے، ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، اور وہ کیا ہے۔ پاکستان میں موجودہ سال میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں 21% کی کمی آئی ہے، اور 11 مہینوں میں یہ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جاری اعداد و شمار ہیں وہاں پہ پاکستان کے اندر بتایا گیا ہے کہ ان 11 مہینوں کے اندر 1 ارب 32 کروڑ ڈالر کی غیر ملکی سرمایہ کاری آئی ہے، اور ان مہینوں میں گزشتہ مالی سال کے دوران 1 ارب 66 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری آئی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مجموعی طور پہ 21% کمی ریکارڈ کی گئی ہے، اور پاکستان میں جو سرمایہ کاری کرنے والوں ملکوں میں ظاہر ہے چین سر فہرست ہے۔ آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ پچھلے 11 مہینوں کے اندر چین نے بھی پاکستان کی جو سرمایہ کاری کی ہے اس میں 13% کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے، اور ہم کیا سوچ رہے ہیں، ہم پرانی بوتل کے اندر جو ہے بلکہ نئی بوتل کے اندر پرانی شراب ہی بیچنا چاہتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا گیا جی نواز شریف جو ہیں وہ 14 اگست کی آربیٹرری ڈیٹ دے رہے تھے۔ اب آج خبر آئی ہے نہیں جی، نواز شریف الیکشن سے 1-1.5 ماہ پہلے پاکستان واپس آ جائیں گے۔ الیکشن کب ہوں گے یہ بھی کسی کو پتہ نہیں ہے۔ الیکشنز کے معاملات آپ جانتے ہیں پاکستان کے اندر آج کل الیکشنز تو ویسے ہی حکومت کی چھیڑ بنے ہوئے، تو بہرحال اب مسلم لیگ نون کہہ رہی چلیں جی واپس ضرور بلا لیں۔ تو رات ایک شو میں ان سے پوچھا گیا کہ کیا وہ گرفتاری کوئی ہوگی، تو انہوں نے کہا کہ جناب گرفتاری جو ہے وہ کرنے کے حوالے سے چیزیں عمران خان کی گرفتاری ہونی چاہیے، ان کی کیوں ہونی چاہیے۔ اب میں آپ کو اگلی بات بتا دیتا ہوں کہ جو فواد چودھری ہیں وہ ہیں تو بڑے کسی کے کار خاص، اور وہ پہنچے ہوئے تھے ادھر چیئرمین سینٹ سے ملنے بھی، اور چیئرمین سینٹ آپ ساری باتیں سمجھتے ہیں۔ تو اب توہین الیکشن کمیشن کے اندر فواد چودھری کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور الیکشن کمیشن نے حکم یہ جاری کیا ہے کہ ان کو 6 جولائی کو پیش کیا جائے یا وہ پیش ہوں، ادروائز ان کے ناقابل ضمانت جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ جاری کر دیے جائیں گے۔ اب اس ساری صورتحال کے دوران جو اصل ڈیولپمنٹ ہے وہ اصل ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ یہ توہین عدالت کا وہی کیس ہے، توہین الیکشن کمیشن کا وہی کیس ہے جس میں عمران خان، اسد عمر بھی ہیں۔ تو عمران خان کو کوئی ایسا موقع ہے کہ ان کو گھر نہیں بیٹھ دینا، ہر روز وہ عدالت جائے، دوسرا ایک کیس سے نکلے دوسرے میں، تو یہ ساری کی سارا ایک پورا ہمیں اسٹریٹجی، ایک پورے کا پورا پلان ہے جس کو کہتے ہیں کسی کو تھکا دینا۔ لیکن میرا نہیں خیال جس عمران خان کے حوالے سے عمران خان کوئی تھکنے والا آدمی ہے۔ باقی دیکھتے ہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔